अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युह्बिबकुमुल्लाह। वक़ाल तआला मन युतिइर रसूल फ़क़द अताअ अल्लाह। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कुल्लु उम्मती यदखुलूनल जन्नता इल्ला मन अबा। क़ील व मन यअबा या रसूलल्लाह। क़ाल मन अताअनी दखलल जन्ना व मन असानी फ़क़द अबा। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमाइन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंतहाई काबिल इज़्ज़त, काबिल एहतराम, ज़ी क़दर व ज़ी वक़ार उलमाए किराम, तुलबाए आइज़ाम और द मोमंदो दे इलाके तलीनुम सदे वंडा खेल और द गिरदो नवाहना रागली ज़मा इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम। तकरीबन द्रेम करते द्रेम जल्ले चस्तासु पदीज़े की महज द दीन पर खातिर द अल्लाह द पैगाम द रसूल द पारा ज़मन दल्ता हाजिरी और मुलाकात कीगी। ज़ दुआ गोइम चे अल्लाह दी ज़मन दा रागुंडा राजमा केदल दा मीना और मोहब्बत पखपल दरबार आलिया के कबूल और मंजूर उगरज़ई। दे दुनिया के तासो उगरज़ई द हर कस दा दावदा अगर मुसलमान दे क यहूदी दे क ईसाई दे क मजूसी दे क हर सुख दे अगर दे खबरे दावेदार दे ज़द अल्लाह सरा मोहब्बत को ज़मा द अल्लाह सरा मीना और मोहब्बत दे और पदे बांधे मुसर दे चे ज़मा द मीना द दे बल न डेरा दा
وس هر سړی د دې داویدار دی، خود مومندو غیور مسلمانانو دا تپوس کو د الله نا چې یا رب العالمین ستا سره د محبت دعوت د هر سړی کوي، خو ته پخپله ووایه چې د چا محبت تا ته منظور دی، د چا محبت ستا په دربار کې مقبول دی، او د چا هغه محبت ستا د دربار نه مردود دی. ځان یې مړ کو، وینا کوي، دعوه کوي، خو ستا په دربار کې د هغه محبت منظور نه دی. نو الله د دې جواب کوي چې تپوس کوي چې زما په دربار کې د چا محبت منظور دی. نو الله وایي قل ان کنتم تحبون الله، قل او یا پیغمبرا ان کنتم تحبون اللہ، کچرتا سید اللہ سرا محبت کولو والا، تاسید اللہ سرا منو محبت کوئی او ددے دعویدار یہ نبیا یو اعلان واورید اللہ د دربارنا. صدے اغیلان دادے چه زما پا دربار کی محبت دا آغا چا منظور دے، آغا دا پارا صرف یو دروازہ دا، یو لار دا، پا آغا لار راشن استامینم منظور، محبتم منظور دے. آغا کم لار دا فاتبعونی یحببکم اللہ، فاتبعونی زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اویا چھ زما اتباع کئی، زما طریقہ اپناو کئی، پما پس روان شئی، زما لار اختیار کئی، زما تابداری او غلامی اختیار کئی. نو چاچ زما دا پیغمبر اتباع کرلا، چاچ دا امام الانبیاء محمد رسول اللہ اتباع کرلا، نو مومن والاو بیا اللہ دے تنگوری چی دا درنگ تور دے او کسپین دے، دا پختون دے او کا پنجابے دے، دا سندھی دے او کا دا بلوچ دے، دا عرب دے او کا دا عجم دے، دا ہاشمی دے قریشی دے یا کدا حبشی دے، دا مالدار دے او کا غریب دے، دا نصب حسب سدے، دا جب صدا، بیا اللہ دیتا نگوری، بیا اللہ دیتا گوری چا اتباع کڑی دا کدا رنگ تور بلال دے روان پس مکہ دے دخو آواز پا جنت کی اوری دیکھی. پیسے ام نلگی نو ہے سبحان اللہ. نا دا خو مولانا سے دا خو ټول ودم آتا کینا ولی تاسو گرمائی خو خلق گرمائی